कोरोना की काबिले इस्तेमाल दवा सप्लाई करने ट्रंप की धमकी। सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप ने इंसदादे मलेरिया की दवा हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन की बरामद न करने पर जवाबी इकदाम की हिंदुस्तान को धमकी दी, जिसके चंद घंटे बाद ही नई दिल्ली ने इस दवा की बरामद पर आयद करदा इम्तना से जुज़वी दस्तबरदारी इख्तियार कर ली। डोनाल्ड ट्रंप गुज़िश्ता एक हफ्ते से इस दवा को कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज के लिए इस्तेमाल करने पर जोर दे रहे हैं। ये दवा मलेरिया, जोड़ों के दर्द और दीगर मकासद के लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन कोविड-19 के इलाज में इसे मुवस्सिर समझा जा रहा है, जिसकी दवा अभी तैयार नहीं की जा सकी। हिंदुस्तान इस दवा का दुनिया में सबसे बड़ा पैदा करने वाला मुल्क है, लेकिन इसने कोरोना वबा के पेश नज़र अंदरून मुल्क ज़रूरत की तकमील के लिए इसका ज़ख़ीरा महफूज रखने के मकसद से दवा की बरामद पर आरज़ी इम्तना आयद कर दिया था। हिंदुस्तान ने इंसदादे मलेरिया की दवा हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन की बरामद पर इम्तना जुज़वी तौर पर उठा लेने का फैसला किया है, ताकि अमेरिका और कई दीगर ममालिक को जो कोरोना वायरस की वबा से बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं, इसकी सप्लाई की राह हमवार की जा सके। सरकारी ओहदेदारों ने बताया कि हिंदुस्तान मुख्तलिफ ममालिक को वहाँ की शदीद ज़रूरत के लिहाज से मज़कूरा दवा और पैरासिटामोल बरामद करेगा। कई ममालिक ने इसके लिए आर्डर्स भी दिए हैं, उनके लिहाज से दवाएं बरामद की जाएंगी। हुकूमत ने ताहम कहा कि अंदरून मुल्क ज़रूरत की तकमील के बाद आर्डर की तकमील की जाएगी। मज़कूरा दवा पर इम्तना जुज़वी तौर पर बर्खास्त करने का फैसला सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप के जवाबी इक़दाम का इंतबाह दिए जाने के चंद घंटों बाद ही लिया गया। ट्रंप ने वाज़ेह तौर पर धमकी दी कि अगर हिंदुस्तान ने यह दवा सप्लाई करने की उसकी दरख्वास्त पर गौर नहीं किया तो जवाबी इक़दाम किया जाएगा। ट्रंप के मुताबिक अगर वो हमें दवा बरामद नहीं करते हैं तो मुझे हैरत होगी, क्योंकि अमेरिका और हिंदुस्तान के कई बरसों से बहुत अच्छे तिजारती ताल्लुकात हैं और हिंदुस्तान ने तिजारत में अमेरिका से बहुत फ़ायदा उठाया है। उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि अगर हिंदुस्तान दवा बरामद नहीं करता तो कोई बात नहीं, लेकिन फिर इसे इस बात के नताइज भुगतने होंगे। जहां एक तरफ इस दवा को कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज के लिए मुवस्सिर करार दिया जा रहा है, वहीं साइंसदानों और माहिरीन के मुताबिक कोरोना के खिलाफ इस दवा को मुवस्सिर करार देने के लिए इसके मजीद टेस्ट करने होंगे। चंद डॉक्टर और माहिरीन ने खबरदार किया कि गैर तौसीक शुदा अद्वियात का इस्तेमाल खतरनाक साबित हो सकता है। कोरोना केस 5000 से ज्यादा, लॉकडाउन में इजाफे पर गौर। मुल्क में कोविड-19 के मुसद्दक़ा केसों की तादाद तकरीबन 5200 हो गई, जबकि 21 रोज़ा लॉकडाउन को 14 अप्रैल के बाद बढ़ाने के बारे में सरगर्म बातचीत हो रही है। कई रियासतों ने जांच की अपनी सलाहियतों और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के मंसूबों का ऐलान किया है और वबा के हॉट स्पॉट्स के लिए हंगामी मंसूबे तैयार किए हैं। ऐसे इशारे हैं कि ज़राअत और गैर मुनज़्ज़म शोबे के बशमूल बाज़ सेक्टर्स में कम से कम चंद रियासतों में लॉकडाउन से नरमी दी जा सकती है। इसके अलावा बाज़ मकामात पर सख्त तहदीदात भी की जा सकती है। मुख्तलिफ रियासतों की जानिब से फराहम करदा आदाद शुमार के मुताबिक मुल्क भर में 5192 मुस्बत केस पाए गए, जबकि कम से कम 162 अमवात हुई है। ताहम मरकजी वजारत सेहत की जानिब से मंगल की शाम जारी आदाद शुमार के मुताबिक 4779 मुसद्दक़ा केस और 124 अमवात हुई है। मुतअद्दिद रियासतों ने मरकजी हुकूमत से मुल्की लॉकडाउन में तोसी के लिए दरख्वास्त की है, जबकि माहिरीन की भी यही राय है कि कोरोना वायरस की फैलती हुई वबा को रोकने का ये वाहिद तरीक़ा हो सकता है। सरकारी ज़राए ने बताया कि इन दरख्वास्तों और मज़कूरा राय के पेश नज़र मरकज़ लॉकडाउन की मुद्दत में 14 अप्रैल के बाद मज़ीद तोसी देने का मंसूबा रखता है। ज़राए ने ताहम इस सिलसिले में किसी क़तई फ़ैसले का इशारा नहीं दिया।
تعلیمی اداروں کو 15 مئی تک بند رکھنے کی سفارش، مذہبی اجتماعات پر پابندی میں بھی توسیع۔ کووڈ-19 سے متعلق وزارتی گروپ نے سفارش کی ہے کہ چاہے حکومت 21 دن کے لاک ڈاؤن میں توسیع کرے یا نہ کرے، تمام تعلیمی اداروں کو بند رکھنے کی مدت اور تمام عوامی مذہبی سرگرمیوں پر پابندی میں 15 مئی تک توسیع کرنی چاہیے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کی صدارت میں وزراء کے گروپ کا اجلاس ہوا، جس میں وزیر داخلہ امت شاہ اور وزیر فینانس نرملا سیتا رامن نے شرکت کی۔ میٹنگ میں اس نتیجے پر پہنچا گیا کہ مذہبی مراکز، شاپنگ مالز اور تعلیمی اداروں کو 14 اپریل سے کم از کم 4 ہفتوں تک معمول کے مطابق کام کرنے نہیں دیا جا سکتا۔ حکومت کی سوچ یہ ہے کہ اسکولوں اور کالجوں جون کے اختتام تک بند رہیں گے، کیونکہ گرما کی چھٹیاں مئی کے وسط میں شروع ہوں گی۔ وزارتی گروپ نے سفارش کی کہ تمام مذہبی تنظیموں کی سرگرمیوں کی احتیاطی اقدام کے طور پر 15 مئی تک اجازت نہیں دی جانی چاہیے۔ گروپ نے سفارش کی کہ وبا کی روک تھام کے لیے اقدامات پر ریاستوں کے مشورے بہت اہم ہیں۔ گروپ نے لیبارٹریز میں کورونا وائرس کے انفیکشن کی جانچ کی سہولتیں بہتر بنانے کے اقدامات کی سفارش کی۔ کڑپا میں اعلیٰ سطحی اجلاس، ڈپٹی چیف منسٹر اور وزراء کی شرکت۔ کلکٹریٹ کڑپا کے اسپندنا ہال میں اجلاس کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں کووڈ-19 کی روک تھام کے لیے مختلف امور پر غور و خوض کیا گیا۔ اجلاس میں ریاستی وزراء اور اعلیٰ عہدیداروں نے شرکت کی۔ بعد ازاں ڈپٹی چیف منسٹر و وزیر صحت اے نانی نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے احتیاطی اقدامات کو ملحوظ رکھا جائے، عوام ایک دوسرے سے فاصلہ برقرار رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے حکومت ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے، لہذا عوام بھی تعاون کریں۔ نانی نے کہا کہ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے چیف منسٹر جگن موہن ریڈی نے سخت اقدامات کی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست بھر میں 3930 مشتبہ مریضوں کے نمونوں کی جانچ کی گئی، جن میں 3270 مریضوں کی رپورٹ منفی حاصل ہوئی۔ 304 افراد کورونا سے متاثر پائے گئے، جن کا علاج جاری ہے۔ ضلع کڑپا میں جملہ 664 مشتبہ مریضوں کے نمونے حاصل کیے گئے، جن میں 426 افراد کے نمونوں کی رپورٹ حاصل ہوئی۔ صرف 27 افراد کورونا سے متاثر پائے گئے، مزید 232 افراد کی رپورٹ آنا باقی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بیرونی ممالک سے کڑپا کو پہنچنے والے 4941 افراد کے نمونوں کی جانچ کی گئی، تمام کی رپورٹس منفی حاصل ہوئیں، جبکہ دہلی سے آنے والے 402 افراد کے معائنے کیے گئے، جن میں 27 افراد کورونا سے متاثر پائے گئے۔ متاثرین کے محلوں میں سخت چوکسی برتی جا رہی ہے، ادویات کا چھڑکاؤ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کوارنٹائن مراکز میں تمام سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ نانی نے کہا کہ ضلع میں 40 وینٹیلیٹرز موجود ہیں، ضرورت پڑنے پر مزید وینٹیلیٹرز کا انتظام کیا جائے گا۔ کوارنٹائن مراکز میں مزید سرکاری ڈاکٹروں اور نرسز کو متعین کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام لاک ڈاؤن پر سختی کے ساتھ عمل کریں۔ لاک ڈاؤن کے دوران عوام کو ضروری اشیاء کی فراہمی کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زائد قیمت پر اشیاء کی فروخت پر سخت کارروائی کی جائے گی۔ زائد قیمت کی وصولی پر عوام فون نمبر 1902 پر شکایت کر سکتے ہیں۔ ضلع میں کسانوں سے فصلوں کی خریدی کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ اس سلسلے میں چیف منسٹر نے بھی خصوصی ہدایت جاری کی ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی چیف منسٹر امجد باشاہ، انچارج وزیر کڑپا اے سریش، ریاستی وزیر فینانس راجندر ناتھ ریڈی، ضلع کلکٹر ہری کرن اور دوسرے موجود تھے۔ بعد ازاں ڈپٹی چیف منسٹر امجد باشاہ نے کڑپا میں کووڈ-19 کمیونٹی ٹیسٹنگ کے لیے 2 نئی موبائل ایمبولینس گاڑیوں کا افتتاح کیا۔ ادویات ہندوستانیوں کو دستیاب کرائی جائے، راہل گاندھی۔ دوستی میں دھمکی نہیں ہوتی، امریکی دباؤ میں نہ آنے، حکومت کو کانگریسی قائد کا مشورہ۔ ہندوستان کی جانب سے مانع ملیریا ادویات
हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन की दरामदात पर पाबंदी आयद करने पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इंतबाह और जवाबी कार्रवाई करने की धमकी के चंद घंटों बाद ही नरेंद्र मोदी हुकूमत ने हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन दवा की बरामद पर आयद पाबंदी हटा दी। हुकूमत के इस इक़दाम पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए कांग्रेस के कायद राहुल गांधी ने मंगल को कहा कि माविन हयात अद्वियात को पहले हिंदुस्तानी शहरियों के लिए दस्तयाब करवाने की ज़रूरत पर जोर दिया। हुकूमत के इस इक़दाम पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए कांग्रेस के कायद राहुल गांधी ने अद्वियात को पहले हिंदुस्तानी शहरियों के लिए दस्तयाब करवाने की ज़रूरत पर जोर दिया। राहुल गांधी ने कहा कि हुकूमत को किसी के दबाव में आए बगैर पहले अपने शहरियों की ज़िंदगी बख्श अद्वियात दस्तयाब करानी चाहिए। राहुल गांधी ने कहा कि सबसे पहले हमारी शहरियों की ज़रूरत पूरी होनी चाहिए और उनको मुनासिब मकदार में ज़रूरी अद्वियात मिलनी चाहिए। इसके बाद ही ज़रूरतमंद मुल्कों की मदद की जानी चाहिए। उन्होंने कहा, दोस्ती में बदला लेने की धमकी नहीं होती। हिंदुस्तान को बहरान के वक्त तमाम ज़रूरतमंद ममालिक की मदद करनी चाहिए, लेकिन पहले हम वतनों के लिए काफ़ी मकदार में ज़िंदगी बख्श अद्वियात दस्तयाब होनी चाहिए।